ईरान ने इसराइल के फौजी इक्तिसादी हदाफ को निशाना बनाया। पारिस के इस फील्ड पर इसराइल का हमला खतरनाक अमल था। इसराइली हमले अमेरिका के आशीर्वाद के बगैर नामुमकिन थे। अमेरिका के इसराइली हमलों की पुष्पनाही के सबूत मौजूद हैं। ईरान अपना दिफा कर रहा है, जो उसका असूली हक है। खित्ते में जंग का दायरा कार वसी करने के ख्वाह नहीं है। अगर मजबूर किया गया तो ईरान जंग को दीगर ममालिक तक बढ़ाने पर गौर कर सकता है। ईरानी वजीर खारिजा अब्बास अराक्ची की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा, इसराइल ने एटमी तंसीबात पर हमला करके तमाम रेड लाइन्स अबूर की। दुनिया को इसराइली जाहिद का नोटिस लेना चाहिए। इसराइल के हमलों में अमेरिका बराबर का शरीक है और इसका खमियाजा भुगतना होगा। ईरान किसी ऐसे मुआहदे का हिस्सा नहीं बनेगा जो उसे जोहरी तवानाई के हसूल से रोके। यूरेनियम की अफजूदगी 60% से ज्यादा अमल करने का अमल जारी रखा जाएगा। ईरान के इसराइल पर भरपूर जवाबी हमले। तेल अवीव, यरूशलेम, हाइफा और बैत-याम में बड़े पैमाने पर तबाही। इमारतें खंडर बन गई, 10 इसराइली हलाक, 200 से जायद जख्मी। इसराइली शहरों को 100 से जायद बैलिस्टिक और हाइपरसोनिक मिसाइलों से निशाना बनाया। ईरान ने खैबर, बदर और अमाद मिसाइल दागे। शुमाली इसराइल और साहिली शहर हाइफा में मिसाइल हदफ पर लगे। ऑयल रिफाइनरी में आग भड़क उठी। बैत-याम पर ईरानी हमलों के बाद 35 इसराइली लापता। इसराइल बाज में आया तो हमले मजीद बढ़ाएंगे। पासदारान इनकलाब का ऐलान। ईरान का 1 घंटे में इसराइल के 10 तैयारे मार गिराने का दावा। ईरान की जोहरी अदम फैलाओ मुआहदे से अलग होने की धमकी। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के मुस्तकिल मंदूब ने सलामती काउंसिल में खत जमा करवा दिया। बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी ने पाबंदियां लगाने की कोशिश की तो इक़दाम करेंगे। ईरानी मंदूब सईद इरवानी। ईरान का आबनाए हर्मस को बंद करने पर गौर। ईरानी मीडिया के मुताबिक खलीज फारिस में आबनाए हर्मस में यौमिया 17 मिलियन से बैरल तेल की तरसील होती है। अमेरिका और ईरान के दरमियान आज होने वाली जोहरी मुज़ाकरात मनसूख। इसराइल के ईरानी जोहरी तंसीबात, ईंधन ज़खायर और वज़ारत दिफा के हेडक्वार्टर्स पर हमले। तेहरान ऑयल रिफाइनरी में हमले के बाद आग लग गई। तेल के 2 डिपो मुतासर। इसराइल का मगरबी ईरान में मिसाइल फैक्ट्री पर हमले का दावा। इसराइली हमलों में 215 ईरानी शहीद, 650 जख्मी। इसराइल का ईरानी शहरियों को हंगामी इनखला का हुक्म। फौजी तंसीबात से फौरी दूर हो जाएं। इसराइली फौज की वार्निंग। ईरान के पास खतरनाक हथियार हैं जो इसराइल को शदीद नुकसान पहुंचा सकते हैं। ईरानी मिसाइलों की तंसीबात को निशाना बनाएंगे। खामनाई हमारा निशाना है। इसराइली हुकाम। अमेरिका ने इसराइल की ईरान के खिलाफ हमलों में शामिल होने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। अमेरिकी सदर का ईरान पर हमले से लाताल्लुकी का इजहार। कल रात ईरान पर हमले में अमेरिका का कोई किरदार नहीं। अगर ईरान ने अमेरिका पर हमला किया तो पूरी कुव्वत से जवाब देंगे। ईरान और इसराइल के दरमियान मुआहदा आसानी से करवा सकते हैं। खूनी तनाज़ा खत्म किया जा सकता है। अमेरिकी सदर का बयान। अमेरिका ने यूक्रेन से मिसाइल दिफाई निज़ाम मशरिक़ वुस्ता मुंतकिल कर दिए। अमेरिकी वज़ीर दिफा की तस्दीक। कहा, खित्ते में अपने लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दाम कर रहे हैं। इसराइल का यमन में हौज़ी रहनुमाओं पर भी हमला। इसराइली मीडिया के मुताबिक यमन में हौज़ी मिलिट्री चीफ को निशाना बनाया गया। यमन में चीफ ऑफ स्टाफ मोहम्मद अब्दुल करीम अलमारी को निशाना बनाने का दावा। अरब मीडिया के मुताबिक हौज़ियों ने भी इसराइल पर ड्रोन और मिसाइलों से हमला किया। यमनी हौज़ियों का भी इसराइल पर मिसाइल हमला। फ़लस्तीन 2 हाइपर सोनिक बैलिस्टिक मिसाइल इस्तेमाल किए गए। हौज़ी हुकाम के मुताबिक मिसाइल हमलों को हदफ हसास इसराइली मुकामात थे। इसराइली फौज की यमन से मिसाइल हमलों की तस्दीक। चीनी वजीर खारिजा वांग जी का ईरानी हम मनसब अब्बास अराक्ची से टेलीफोनिक राब्ता। ईरान की मुकम्मल हिमायत का ऐलान। इसराइल की जारहाना कार्रवाइयों की शदीद मसम्मत। चीनी वजीर खारिजा ने कहा, इसराइली हमले बैनुल अक़वामी क़वानीन की संगीन खिलाफ वर्जी हैं। ईरान की जोहरी तंसीबात पर हमले खतरनाक हैं जिनके तबाहकुन नताइज निकल सकते हैं। वांग जी का इसराइली वजीर खारिजा से भी टेलीफोनिक राब्ता। कहा, मसाइल का हल मुज़ाकरात के जरिए मुमकिन बनाया जाए। ईरान पर इसराइली हमले बैनुल अक़वामी क़वानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। चीन ने इसराइल की जाहिद को नाकाबिल कबूल करार दिया।
لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش، پتوں کی اکاڑا، چشتیاں، چیچاوتنی اور بہاول نگر میں بادل برس پڑے۔ بارش کے باعث گرمی کی شدت میں کمی، پتوکی میں موسلادھار بارش کی وجہ سے نشیبی علاقے زیر آب۔ محکمہ موسمیات کی KPK سندھ اور بلوچستان میں آندھی اور جھکڑ چلنے کی پیشگوئی، چند مقامات پر بھی ژالہ باری کا امکان۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش متوقع۔ آیت اللہ خامنئی کی حکومت کو ہر جگہ نشانہ بنائیں گے۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کی دھمکی، ایران کا آبنائے ہرمز کو بند کرنے پر غور۔ ایرانی میڈیا کے مطابق خلیج فارس میں آبنائے ہرمز سے یومیہ 17 ملین سے زائد بیرل تیل کی ترسیل ہوتی ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان آج ہونے والے جوہری مذاکرات منسوخ۔ ایران اسرائیل جنگ روکنے کے لیے عالمی رہنما متحرک۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کا ڈونلڈ ٹرمپ سے ٹیلی فونک رابطہ۔ ایران اسرائیل کشیدگی اور یوکرین جنگ پر تبادلہ خیال۔ دونوں رہنماؤں کی ایران کے جوہری پروگرام کے بارے میں بھی گفتگو۔ امریکی صدر نے کہا کہ روسی صدر سے ایران اسرائیل جنگ پر بات کی۔ ولادیمیر پوٹن اور میں نے اتفاق کیا کہ اسرائیل ایران جنگ ختم ہونی چاہیے۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان کا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے رابطہ۔ کہا صورتحال کو نارمل کرنے میں اپنا کردار ادا کرنے کو تیار ہیں۔ امریکی صدر نے کہا اسرائیل اور ایران کی جنگ ختم ہونی چاہیے۔ اسرائیلی حکومت ایران سے تنازع بڑھانا چاہتی ہے تاکہ امریکہ جنگ میں شامل ہو۔ اعتماد ہے کہ ایران دانشمندانہ اقدام کرے گا۔ آج پوری اسلامی دنیا ایران کے سپورٹ میں متحد ہے۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی ایرانی صدر سے ٹیلی فونک گفتگو۔ سعودی عرب اور ایران مل کر خطے کو پرامن بنائیں گے۔ عہدہ سنبھالنے کے بعد خطے میں امن، سلامتی اور استحکام کی کوششیں کی۔ امن کا ہدف حاصل کرنے کے قریب پہنچنے پر اسرائیل اسے ناکام بنانا چاہتا ہے۔ ایرانی صدر پزشکیان ترک صدر طیب ایردوان کا سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے بھی رابطہ۔ کہا اسرائیل خطے میں استحکام کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے۔ واشنگٹن ڈی سی میں امریکی فوج کی 250ویں سالگرہ پر پریڈ۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی اہلیہ سمیت تقریب میں شرکت۔ امریکی جدید جنگی ساز و سامان کی نمائش۔ امریکہ کے لیے جانیں قربان کرنے والے ہمارے محسن ہیں۔ دشمنوں کو بتانا چاہتا ہوں ہماری فوج کبھی ہتھیار نہیں ڈالے گی۔ امریکی فوجی ہر خطرے کا سامنا کرنے کو تیار ہیں۔ آج ہم نے دنیا کی تاریخ بدل دی ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ کا تقریب سے خطاب۔ پنجاب کا آئندہ مالی سال کا 53 کھرب سے زائد کا بجٹ کل پیش کیا جائے گا۔ نان ترقیاتی بجٹ کے لیے 4060 ارب روپے رکھنے کی تجویز۔ ترقیاتی پروگرام کے لیے 1240 ارب روپے مختص۔ پنجاب حکومت کا نئے بجٹ میں 3132 ترقیاتی سکیمز شامل کرنے کا فیصلہ۔ جاری سکیمز کے لیے 535 ارب 98 کروڑ روپے مختص۔ نئی ترقیاتی سکیمز کے لیے 470 ارب 62 کروڑ رکھنے کی تجویز۔ پنجاب ایئر لائن کے قیام کے لیے 1 ارب روپے رکھنے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا خود مختار پروگرام شروع کرنے کا اعلان۔ پنجاب حکومت کا الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی کے قیام کا فیصلہ۔ والد ایک شجر سایہ دار۔ والد سے محبت کے اظہار کا عالمی دن۔ آج کے دن اس بات کا اعتراف کیا جاتا ہے والد اپنی فیملی پر چھت کی مانند ہوتا ہے جس کا کوئی نعم البدل نہیں۔ باپ اپنی اولاد کی ہر خواہش پوری کرنے کے لیے دن رات محنت کرتا ہے۔ باپ اپنی اولاد کے لیے جو تکالیف و مشکلات سہتا ہے وہ ناقابل